इंतजार। बाबा जी मुतल्लल गल करो, बह जाओ। नहीं मगर मैं आपको बेटा, अब मैंने आपको कब कहा कि आप मेरे हम से लोग डरो? ऑन एयर आ चुके हैं, मगर मैं आपको एक बात बता रही हूँ। आपने कहा हेपेटाइज कर देते हैं, ठीक है, उनके ऊपर हाजिरी करवाई, ये इलाज कर रहे हैं रूहानियत के साथ, वो कुरानी तालीम जो है वो दे रही हैं और सारी हदीसें और आपको जो आयतें हैं वो कोट करके बता रही हैं आपको भी, ठीक है। और आप लोगों के पास बहुत सारे सवाल करने को, मेरे कॉलर्स के पास भी बहुत सारे, मगर मैं आपको बता रही हूँ कि मैं वाकई में आपका जो रूप है ना वो लोगों के सामने लेकर आना चाहती हूँ, क्योंकि मैंने अभी 3-4 दिन में जितने मैंने विजिट्स किए हैं, आप जैसे अड्डों पे जिन जगह पे आप लोग बैठते हैं और जिस जगह पे काला जादू के लिए आप लोग चिल्ले वगैरह करते हैं, मैंने वो सारा कुछ देखा है, ठीक है। और मैं आप लोगों से जानना चाहती हूँ, आप मुझसे लड़े मत। आप लोग मासूम लोगों को जो पागल बनाते हैं, पैसा ईटते हैं, मैं अपनी दोस्तों को इन चीज़ों के बारे में बताना चाहती हूँ, अवेयरनेस देना चाहती हूँ कि खुदा के लिए अपने पैसे इधर बर्बाद मत करें। और आपने जो मुझे कहा कि मुझे मजीद क्लाइंट मिल गए शो पे आके, तो वो तो मिल गया ना, लेकिन अभी आप वो जो मिल गए हैं जो साथ हैं वो भी तो नहीं ना, आप उनको भी तो सफाया ना, उनका भी तो करें। क्यों ना आप ये सफाया क्या करूं? बात कर रही हैं? अच्छा, आप अपने क्लाइंट्स के पढ़िए बाबा जी। हाँ, ये बात ना करें आप। तौबा करना बाकी जो आप कर रही है ना बात, मैं डरती नहीं हूँ या ये वो नहीं है, तो ये मैं नहीं डरती आपसे, मैं सच बता रही हूँ, मैं नहीं डरती। अगर ऐसी बात है तो आपको वक्त, मैं बिफोर टाइम आप दूर रह के बात करें ना, दूर से दूर रह जाऊंगा, क्या होएगा? आप मुझसे दूर रह के भी बात कर सकते हैं ना, दूर रह के क्या, इतना तुम्हारा मेरा फासला ये इतना? आप जाए, आपको जाना है ना, आप जाए। नहीं, मैं जाता हूँ, बस छोड़े, आप उठो जाओ, जाएं। आप लेकिन एक बात याद रखना छोड़ जाए कि आपको पता चल जाएगा। क्या पता चल जाएगा? आपको पता चल जाएगा, ये बात नहीं, आप मेरा कुछ बिगाड़ेंगे। एक सेकंड बात सुनिए, आप क्या करेंगे? मैं आपकी उम्र का लिहाज कर रही हूँ बस। उम्र का बेटा, मैं आपके काम का लिहाज नहीं कर रही हूँ, मैं आपके काम का लिहाज नहीं कर रही हूँ, मैं आपको बता रही हूँ ये बात। मैंने कह दिया, मैं बिफोर टाइम आपको कुछ नहीं बता सकता, आपको वक्त क्या बताएगा। बिफोर टाइम? आप फिर इंग्लिश आपको पता चल जाएगा ना, धमकी दे रहे हैं मुझे। आपको पता चल जाएगा ना। क्या कर लेंगे आप? बस आपको पता चल क्या जाएगा, पता चल जाएगा? मैंने सिर्फ आपकी उम्र का लिहाज किया। जाए जी, आप छोड़े। जिन क्लाइंट्स को आप पकड़ते हैं, जिस तरह की कोशिश करते, निकालो इनको, बाहर जाओ। लोगों के घर बर्बाद करते हैं आप लोग। घर उजाड़ते हो, तेरा तो घर उजाड़ा नहीं है। मेरा घर उजाड़ के कोई दिखाए, अल्लाह का कर्म है मुझ पे इंशाअल्लाह ताला, और मुझे अपने अल्लाह पे बहुत भरोसा है, और मुझे अपनी तौबा। मैं यही बताना चाहती हूँ आप लोगों को कि प्लीज इन लोगों पे बिलीव मत करें। अपने खर्चे, अपने पैसे, अपने मियाँ की कमाई, अपने जेवर इनके ऊपर जाके मत लुटाएं। सीरियसली मैं आप लोगों को सीरियसली बताना चाह रही हूँ। और लाइव जो धमकी देके गए, मैं किसी से नहीं डरती हूँ सिवाय अल्लाह के। और मैं मगर ये जरूर कहती हूँ, अगर मुझे कुछ हो गया, कोई ऐसे मेरे पुतले भी बना लिए, तो मेरी चीजों का जिम्मेदार ये बाबा होगा, बाबा सलीमी भल्ले वाला। कुछ नहीं होता। अब आप लोग इसके क्लाइंट बनेंगे तो फिर आप ये भी देख लीजिए कि आप लोग कितना गलत कर रहे हैं। मैं आपको बताती हूँ, देखें यहाँ एक चीज की तरफ जो हम लोगों को भी ले जाना चाह रहे हैं कि अगर हम अपना ताल्लुक कुरान करीम से मजबूत कर लें, सूरह फातिहा सूरह शिफा है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ताज़ा की दुआएं, बेशुमार दुआएं हमें अता की, अगर वो दिन में और शाम में हम उनको अपनी वज़ाइफ में शामिल रखें तो कोई आमिल बाबा क्या, दुनिया के 100 करोड़ बाबे मिलकर भी किसी का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो शरीयत हमें अता की है उसके अंदर हर चीज़ के लिए हल मौजूद है। उसवाए कामिल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। शरीयत ऐसी नहीं है कि इसको जो है वो एक एंगल से तो हमें इससे रहनुमाई मिलती है मगर दूसरे एंगल से नहीं मिलती। और ये जो बाबा जी और इस तरह के जितने भी लोग हैं वो सारे अपनी दुकानदारी के अड्डे चमका के बैठे हैं। अभी भी वो 10 दफ़ा उन्होंने प्रोग्राम में ये बात की, आप मेरे गाहक खराब करें। वल्लाह जो मुझे धमकी दे रहे हैं, वो मुझे कह रहे हैं कि तुम समझ रही हो कि तुमने अपने शो पे उस दिन मुझे बहाने से बुलाया और मुझसे सारे मेरे राज खोले, तो मेरे क्लाइंट चले गए। नहीं, क्लाइंट नहीं गए, वो कह रहे हैं कि ये के जो बाबे हैं वो नजासत के साथ वो कुरान पाक को अपने पाँव से बांधकर नऊजुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह कुरानी आयात को अपने तलवों पर लिखकर वॉशरूम में जाते हैं। वो कब्रों के अंदर से नौखेज लड़कियों की लाशें निकालकर उनके ऊपर जो है चिल्ले काटते हैं। वो मैं खुद इन लोगों से मैं रिसर्च कर चुकी हूँ, मैं मिल चुकी हूँ लाइव, और इन लोगों के जहाँ एक अमल ये करते हैं वहाँ इनके घरों में डेथ्स होती हैं। अच्छा, मैं आपसे एक और चीज़ मैं आपसे पूछी जा रही थी कि जो मैंने सवाल किया था आपसे भी, फिर डॉक्टर साहब से, फिर आप तो इस बात को मानते ही नहीं है। तो नहीं सीरियसली मैं अभी पॉइंट ऑफ व्यू बस ले लूंगी मैं आपका, मगर वो पॉइंट ऑफ व्यू वैसे जो मुझे मिला आपका, वो बड़ी खुशी हुई मुझे आपसे मिलके, जिस तरह का आपने एपनाटाइज की बात की है। अच्छा जी, मुझे ये बताइए कि जब इस तरह किसी पे अमल करना हो, जैसे मैंने बाबा जी से भी पूछा था, मैं किसी लड़की का नाम नहीं ले सकती थी, मुझे बहुत कॉल्स क्योंकि होल्ड पे थी, वो बार बार इस सवाल को पूछ रही थी और वो जानना चाह रही थी कि क्या अगर किसी आमिल बाबा से कोई काला जादू करवाना है
اور کوئی لڑکی سے کوئی لڑکا شادی کرنا چاہتا ہے سپوز, یا کسی کا گھر برباد کرنا چاہتا ہے, شادی ہو گئی وہ پسند کرتا تھا, اب اس کا گھر برباد کرنا چاہتا ہے لڑکا, اس طرح کے کیسز ہوتے ہیں بہت, مجھے میسیجز پہ بھی بہت آئے ہوئے ہیں, فیس بک پہ میرے فین پیج پہ فضا صبح کی فضا پہ بہت لوگوں نے ایک ہفتے سے مجھے اس طرح کے کامنٹس لکھے کہ یہ پوچھنا ہے. تو بتائیے کہ کیا ان لوگوں کو کیا چیز درکار ہوتی ہے, کیا سر کا بال چاہیے ہوتا ہے, پہنا ہوا جوڑا چاہیے ہوتا ہے, یا مطلب کس طرح کی ایسی, یا پھر بنا چیز نہیں چاہیے ہوتا ہے سم ٹائم, وہ اگر چاہے تو کچھ بھی کر سکتے ہیں, آپ بھی کر سکتے کینیڈا ہیں, میں بیٹھا ہے, یو کے میں بیٹھا ہے, وہ یہاں بیٹھ کے بھی عمل کرتے ہیں, تو وہ ان کے پاس یہ جو شیاطین جنات جن کی بات ڈاکٹر صاحب نے تو یہ کیسے بھیج دیتے ہیں, ان کے پاس شیاطین ہوتے ہیں جو ان کے قبضے میں ہوتے ہیں, یہ جتنا اس کا کہنا مانتے جاتے ہیں, جتنا اللہ سے دور ہوتے جاتے ہیں, شریعت کے خلاف ہوتے جاتے ہیں, یہ جتنی گندگی اور نجاست میں انوالو ہوتے جاتے ہیں, بالکل اتنا وہ زیادہ, ایون یہ حالت جنابت میں کئی لوگ, کئی عامل ایسے ہیں جو مستقل حالت جنابت میں رہتے ہیں, اور جتنا شیطان کا کہنا مانیں گے شیطان ان کا اتنا تیزی کے ساتھ. جی میں لے رہی ہوں کال, ایک سیکنڈ, آئی ایم سو سوری بٹ مجھے تھوڑا سا پریشر ہے, مجھے کال لینی پڑے گی کیونکہ کالز بہت ہولڈ پہ, میں بات بھی لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کروں, آئی ایم سو سوری. اخلاق ہے جھنگ سے, جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی اخلاق, کیا کہنا چاہیں گے؟ آج ہمارا ٹاپک کالا جادو آپ دیکھ رہے ہیں, کوئی اثرات, کوئی ایسی پرابلم, ایسا ڈاکٹر چوکسی صاحب بھی ہیں, عالمہ جی بھی موجود ہیں, اور سائیکیٹرسٹ جی بھی موجود ہیں. جی یہ محترمہ جو بیٹھی ہے نا مسرور, ساتھ آپ کے جو بیٹھی ہیں جی نورید فاطمہ جی, ان سے سوال کرنا چاہوں گا. جی تو انہوں نے کچھ دیر پہلے کہا ہے کہ اپنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک پہ بھی جادو چل گیا اور ان کو بھولنے کی کیفیت طاری ہو گئی. تو مجھے محترمہ یہ بتائیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن پاک میں جو تعریف ہے, یا قرآن پاک میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک کیا ہے, یا اللہ کی نگاہ میں کیا یہ نفس اللہ نہیں ہے, کیا یہ روح اللہ نہیں ہے, یا عیسیٰ روح اللہ ہو سکتا ہے؟ یہ نہیں ہو سکتے جو عیسیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک کے صدقے بنائے. ٹھیک ہے, ٹی وی کا والیوم بند کریں, سوال نہیں سمجھ آ رہا. آپ کہہ رہے ہیں, بڑا اچھا سوال ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ ان پہ جادو ہو گیا اور ان پہ بھولنے کی کیفیت آ رہی ہوگی, تو یہ کچھ میرے خیال میں ایمان کی کمزوری لگ رہا ہے. میں ان سے ایگری کرتا ہوں, یہ صحیح بات. بالکل بہت اچھا انہوں نے سوال کیا. جو بات میں نے کی ہے میں الحمدللہ اس کا ریفرنس بھی کوٹ کروں گی, سیاہ ستہ کے اندر یہ حدیث موجود ہے. جی کسی بھی, آپ میرے بھائی جنہوں نے کال کیا, آئی ڈونٹ نو, اخلاق بھائی, ان کو میں کہوں گی کہ سیاہ ستہ, صحیح بخاری, صحیح مسلم, ابو داؤد, ترمذی, نسائی, ابن ماجہ, ان سب کو آپ اٹھا کر دیکھیں, اور صحیح مسلم, شرح صحیح مسلم کے اندر پورا ایک باب رقم کیا گیا ہے. میں نے ایسے بات نہیں کی. تبیان القرآن اٹھا کر دیکھیے آپ, اس کو ضیاء القرآن اٹھا کر دیکھیے, پیر محمد کرم شاہ صاحب, آپ تفسیر نعیمی اٹھا کر دیکھیے. میں یہاں پروگرام میں اگر مجھے صرف اس ٹاپک پہ پروگرام دیا جائے تو آئی ٹیک 1 hour ٹو ایکسپلین دس, کہ مجھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو محبت ہے, میں لوگوں سے یہ کہتی ہوں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر بات کرتے وقت ادب کا اور جو تعظیم کا پہلو ہے وہ برقرار رکھنا چاہیے. کو جا کے مجھ پر یہ سوال کیا جائے, اور یہ میں تو سمجھوں گی کہ انہوں نے اس کو سمجھنے میں غلطی کی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ایک منٹ پلیز مجھے آنسر اپنا کمپلیٹ کرنے دیں, کہ میں نے یہ جو کہا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو نسیان طاری ہوا, سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ہیں, جن سے آدھا دین ہم تک پہنچا, ان کی یہ روایت کردہ حدیث پاک ہے, کیونکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان دنوں ان کی طرف قیام پذیر تھے. اور یہ جو کیا گیا تھا اس کا مقصد بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ازواج سے دور رکھنا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعوذ باللہ زندگی کو ختم کرنا تھا. تو وہ تو جب تک اللہ پاک نے رکھنی تھی تو اللہ پاک نے اس کو رکھا, اور اس کے جتنے اثرات تھے, میں نے شروع میں بھی جو بات کی کہ جو لیث بن عاصم ہے اس کا مقصد تو جان سے ان کو نعوذ باللہ ختم کرنا تھا, مگر اللہ پاک نے اس کی انٹینسٹی کو اتنا کم کر دیا کہ فقط آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راوی لکھتے ہیں. اب میں تو اس دور کی پیداوار نہیں ہوں, مجھے تو اللہ پاک نے اس دور فتن میں پیدا کیا کہ جب لوگ حدیث کو ایکسیپٹ کرنے پر آج جو ہے انکار کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب نے ابھی کہا میں جادو کو ایکسیپٹ نہیں کرتا, حالانکہ شریعت جو ہے قرآن, حدیث, فقہ, ان سب چیزیں جو ہیں, اس کے بعد اجماع ہے, قیاس ہے, ان سب چیزوں کو ملا کر شریعت بنتی ہے. شریعت خالی قرآن پاک سے نہیں بنتی. آج کے دور کے اندر تو اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کیا جا رہا, اور ہمارے سامنے ڈاکٹر صاحب بیٹھے جو اس بات کو جادو کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. مگر ابھی جو ہے ایک وقفہ جو ہے وہ میں لینے کا
ریکویسٹ کروں گی کہ وقفے کا وقت ہوا چاہتا ہے، کیونکہ میں آج آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ پروگرام کے اینڈ میں بھی میں آپ کو ایک ایسا گفٹ دوں گی جس سے آپ کے سارے مسئلے سالو ہو جائیں گے، میرے سارے کالرز کو، میرے دوستوں کو میں ایک ایسا گفٹ دوں گی جس سے سارے مسئلے سالو ہو جائیں گے، ہماری زندگی کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. تو آپ ہمارے پروگرام کے اینڈ تک ہمارے ساتھ رہیے، مگر ابھی وقفہ، اس کے بعد ملتے ہیں. صبح کی فضا